अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि अहलिही वस्सलातु अला अहलिहा व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। अम्मा बाद, क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, मररतु लैलतल उसरिया बी अला क़ौमिन यख़मिशून वजूहहुम बिअज़फ़ारिहिम फ़क़ुल्तु या जिब्राईल मन हाउलाई फ़क़ाल हाउलाई अल्लज़ीना यग़ताबून अन्नास व यक़ऊन फ़ी अअराज़िहिम। सहमा पैगम्बर फ़याक़ोसी कसल बिमत खुरी फ़याक़ो मिअराज का खैर बैत पे वखला लम लथोलो गुरोह चिगियोत्सुक चिबेलियोत्सुक ज़रवाना कोनी खुती गुदों इशा खुती ज़रमों ही खच्चा तेलियोत्सुक क़ौमुन अला क़ौमिन यख़मिशून वजूहहुम बिअज़फ़ारिहिम। खुताना से खुती ज़रमों ही खा खुती गुदों इशा कोनी चातेलियोत्सुक। फ़क़ुल्तु या जिब्राईल दवाखलांगा पैगम्बर फ़याक़ोसी जिब्राईल लत्रिस इना या जिब्राईल दी कौम कुन स्वीन ज़रवाना जिब्राईल कसल ब्यूं या रसूल अल्लाह द्यून ज़रवाना चिक चिकी ग़ैबत बेखान कुनी दुनिया का ग़ैबत बेखान कुनी यग़ताबून अन्नास व यक़ऊन फ़ी अअराज़िहिम। खोनी दुनिया का म्यूनी ग़ैबत बेत देवी अलावा योनी बेज़ती यानी खोनी इज़्ज़त ख़त्म बेत ग़ैबत बयान यो बोल ना दूसरी ये ग़ैबत बयान चिन यहाँ योनी नज़र इना ज़लील बेनिया ग़ैबत बयान वह ज़रूर माल बिज़ेबिया ग़ैबत को ची बेचे वरना यारी नो कुछ एब ची या यहाँ से माबेस पे योला ज़र बना चिगुआ जब वरना कोई इज़्ज़त ख़त्म हुआ वरना यारी एम्यूनी नज़र इनो इज़्ज़त चियोत पाँगा से ग़ैबत बयाना जिले हाल तक हो दे नहीं ना ये को फलान सोपा या बाला को म्यूनी नज़र इनो को ख़त्म हुआ बस दी मुँगा को लियामोफ चो से योत पा हाल तक हो दे नहीं ना मेरा छत पा दो चिगुआ जब वरना दो यहाँ तंग सी योनी नको ख़त्म हुआ दियो माल दौलत का डाकता बना चोख योनी इज़्ज़त का डाकता मोसा या हिसाब को हक़ ना चिकना बल्कि माल पचसा इंसानी कोई शान शौकत इज़्ज़त ची ख़त्म बयाना यानी कोई मुआशरे ने भी दुहे लुस्पा में दबो फरी कसल द्यून देने इन ले और द्यून चीवे इन अन्नल मुग़ताब इज़ा ताबा फ़हुवा आखिरुन मद यदखुलुल जन्ना ताक़सन खुद तौबा बेस नसा लेकिन आजब देखो खैर देखो आयत को तखर्चा ताल जैसे बार बार दो या सिर भी चाहते हो में और दीबी ने ची होते वन व औहल्लाहु अज़्ज़ व जल इला मूसा इब्न इमरान खुदा इस सहमज़ात पर वसे हज़रत मूसा कलीमुल्लाह वही चीज़ रे कसल बिमत अन्नल मुग़ताब इज़ा ताबा फ़हुवा आखिरु मन यदखुलुल जन्ना व इल्लम यतुब फ़हुवा अव्वलु मन यदखुलुन नार। ग़ैबत बेखान खो अगर तोबा बेसना चुप पा आखिर लखो बेहेश्तिंग को खानी लो तोबा बेसना या तोबो ची बेंजे वनांगा यारी ग़ैबत ची बेसना आयाल माफ लजुन मरगोस यारी खाने माफ़ी थोप से में पर याव पर गुंदे चीज़ें क़ाल रसूलुल्लाह इय्याकुम वल ग़ैबह खबरदार कि तांग से ग़ैबत मा बेसा फ़इन्नल ग़ैबत अशद्दु मिनज़ ज़िना इन्नर रजुल यज़नी व यतूब चाहे वना गुनाह कबीरीन मुर्तकिब सोखन कुनी खोसी तौबा बयान छोक चाहे वना दे गुनाह पो खुदा न बंदोनी दरमियानी फ़यतूबुल्लाहु अलैहि खुदा सी कोई तौबो कबूल बेत व इन्न साहिबल ग़ैबति ला युग़फ़रु लहू हत्ता यग़फ़िर लहू साहिबुहु। और ग़ैबत बेखान ला ए ग़ैबत बिया सोंखन पोला कोई खाने माफ़ी थोप से बेत पखोला बख्शिश को हमें दे वजह से ज़रत दी गुनाह को दो पचास ख़तरनाक इंजर वो ए मूसा इब्न इमरान ला यले मूसा
गैबत बेखनी खोसी तोबा बेसे खोए तोबो कबूल सो नसे चुप पाखिला जन्नत इंगो खान को खोइन ओना तोबा मबिया खो आके दुनिया इथोना चुप पदुनुक जहन्नम में फामायत को या गैबत बेखन को नहीं दु पैगंबर फक पे कसलिन जुदे दुं ताला मामूली मिशस पर गो सोसे फिक्र बेस या अकची की फिक्र बेर गोस पमे इना यानी सोसे अमाल कुल सोसो सही बेस हस्के यहाँ चिको से नगाता लबू बोमो इन समीफान मिनसु गामा सोसो लंगे सुंगा तोचे सोजरेंगे सुंगा मोड़े आमो सोजरेंगे या सुंगा बुमेत जरेंगे यानी हर एक सोसो सोसो लंगे नगाता लंगु खान सुसमेत भी देवजासी सोसे अमाल को सोसो ठीक बेस चिक नगाता सी गैबत ताखिर दूसरे या भी यत खान कुन गामा दिवसा दोखो चिकिन दे नगाता गैबत मबिया सुसे लुस पमेत हद अकल मा हस्के शिना दिरिंग गामा मा दिरिंग सान ला शिना या बला खेरचरे दिया हा ग्वाना दिरिंग ngata susu ghaibत बेसना यावी ने यत खान कुन गामा चिक चिकला माफी बेसरे गते सलवात चिकसल अल्लाहुम्मा सल्ली अला या ताता शख्सियत सोदे या छान को है ना सोंग मासों ये ना लबात से माफ बेस भी गामा स्निंग स्किल ना सूसुला गैबत बेस ना दिली माफ बे अच्छा अनाजर बना फिशार कब्र पे सबब पोचिन लो जबना बिहारुल अनवार इनु कसल बिमत अजाबुल कब्र सलासतो फिशार कब्र चीज सुमी खायो तो चिन जबना असलास सुलसुल लिलगैबा वसुलसुल लिन्नमीमा वसुलसुल लिलबौद देविना सुम पे न चिक पोज वना गैबतिन लो गैबति वजह से आतां ला फिशार कब्र को चिक निसरसी नमीमा नमीमा चिला जरबिन जेवना आतां सी एबी काडो एला एबी काडो चोगली ब्यात पो या जुआ दुंगा मा चिन जेवना दुंगा मा फिशार कब्र सुबरसी यानी नापाकी का दुखान को दूला से फिशारे काबुरियती और तरकुल गैबती अहब्बु इलल्लाह अज़्ज़ा व जल मिन अशरति आलाफ रकातिन ततव्वुअन अल्लाहु अकबर तो यांग सी गैबत को तरक बेल चाम से सवाबियो जरवना कसल जुमत गैबत तरक ब्यायत पो गैबत माबिया दुख पयत पो मौके थोन मना गैबत माबियायत पो खुदा शिदिला स्तो शु रकात सुन्नत रकात पर जैसा थाले सवाब लो स्तो शु रकात नाम शाम से दियाला जेल मिशाम गाताला लोखोर चिला मिशाम ओना जेवना गैबत तरक ब्यायत पोला स्तो शु रकात सवा यानी फ्यागे सवाब को बजसा कोला स्केता थवेलो अन अबी अब्दुल्लाह अन्नहु क़ाल मन इग़तिबा इंदहु या अखूहु अल-मुअमिन फलम यंसुरुहु वलम यदफ़अ अन्हु व हुवा यक़दिरु अला नुसरतिही व औनिही फ़ज़हहु अल्लाहु अज़्ज़ा व जल फ़ि दुनिया वल आखिरा ता महंगा चिगिसी इमाम कसल जुमत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम महंगा चिगिसी या मोमिन चिगी गैबत चिबत दे शख्स पोला खोला ngेनेत ले खांगे छोला मजल ले जरबा ngेनेत या खोला मना बिया ngेनेत चुप चते खैर दुख जरबा ngेनेत दो दुख से ngेनेन दुख से खोश नाबे चुप चते कोशिश नाबे वना दो हंस के खुदा इस्तहमजात को दुनिया आखिरत इंगिस्केन को जलील गोचुतो ngataang euni ghabat pula ngataang nabe dukna haske ngataang sa zalil gui man radda an irzi akhihi almuslim wajabat lahu aljannatu albatta ta yang isi kwe difa bese lekha chupcha to dugle yang isi chol zere do bese khola ghabat po be machuk narana albatta yani zarur ba zarur khola behesh wajib goy اللهم صل على محمد وآل محمد अनाज़े वना गैबत कफ़ारो चीन ता कफ़ारे से दुक्तु
सुइल नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम मल कफारतुल इग़्तियाब क़ाल तस्तग़फिरुल्लाह लिग़्तबतहु कुल्लमा ज़करतहु दोले से कफारे होता में जवन कफारा यो चिबे जवन सुई गैबत चिबे से ना हंस के योला खोला इतो फिर चीज बो खोला इस्तिग़फार बेस مثلا منگا چیک شیسه ناتنگ سے غیبت بس شیسه وانا کھولا استغفار بس پروردگارا یہاں کوئی کرا ہوں بزرے دو تعالی نام ہی تو نہ دیوت کفارہ ان لوگ غیبتی یا مثلا زندہ یوت خان لسا یہاں سی کھولا طلب رحمت چی وانا دیو چین وانا دیو تعالی کفارہ ان لوگ امیر المؤمنین علیہ السلام لا پیغمبر فی حقوسی کا سلم یا علی إذا رأيت الناس يشتغلون بالفضائل فاشتغل أنت بإتمام الفرائض وإذا رأيت الناس يشتغلون بعمل الدنيا فاشتغل أنت بعمل الآخرة أمير المؤمنين لك سلم الله بيغام إنا يا علي ما يالا ستونترك غوسفان منا لوك يا ستونترك دينار منا يا ستونترك جملة یا لغاسمی یعنی کلمات کلام چی زمان امیر المؤمنین کسا یا رسول اللہ غلا گوسفان سرگوس پامت غلا دینار سرگوس پامت غلا یعنی سی کلمات ستون ترک شزده بیس زربنا پیغمبر فی حقو کسر بی اونگا ده ستون ترک کلمو کالا جمله تروگه نوگا سی خلاصه بس نظرت کام دیک عمل بیو غور کس نابه دو چین جوانا نام سمیون گاما مستحبات کن یا فضائلی کو گب نسوناره کانسی واجبات بولا خوشار به میون مستحبات سال خور سوناره نا کانسی واجب بولا کشیله دو چیک بس غطالا گوخ سے واجب بو دیکھنا مستحبات کو انا کسی رسی میون گاما دنیا حاصل بیایت پی فکرینو خون گاما دونے مصروف سونارے کانکری آخرت پہ فکر بیس آخرت پو چی بس تھوبت دو لکھان سے فکر بیس سمی رسی زیوانا دنیای لس کنینو میون مشغول سونے کیا آخرتی لس کنینو مشغول سو جی رسی زروانا میونی اونی ایپ تلاش بین کھول نارے نا کھان کھری ایپ پو تلاش بیس سوسے ایپ پو تلاش بیس اونی ایپ تلاش بیس چاہ ضرورت میں یعنی سوسے ایپ پو تلاش بیس غیر سی زروانا میون دنیای زینت بیایت پینو مصروف سونا یعنی سی آخرتی زینت بیایت پی فکر بیس تروگ رسی زروانا میون عمل ایشن بیایت پی دخو سونارنا یانگ سی چاہ زیوانا خالص میت پایت پی عمل ایشن بیس پی فائدہ میں اونا زروانا دو اغلا یانگ خالص عمل یون سے خالص عمل کو بھی یانگ گپ لگوار گوز وانا دیو چیز زیوانا دیو غطالا درسین جدے وانا مؤمن ایمان پو مؤمن پو چل دو زیوانا حاملہ یت پی بسترین چوخی سکیایت پی بسترین چوخ اللو مؤمن و چین زیوانا مؤمنی بلویس پو چین زیوانا مؤمنی بلویس پو کوئی ایمان پو اللو یعنی حاملہ بسترین کو سیکھا دکھ نسا کلے دکھ پین کو سیکھا اللہ نسا کلے لا پین چاہ زیوانا بلویس پو لچی تکلیف چی گیا زرے کو ڈم ڈم بین بڑو بین میبگیگ پیا بیوک نارے سپت گو دیو نا چوخ پو تشبیح تغت یعنی مؤمنی کو ایمان پو لکھو ہوشار بے کو کڑا زیر والا سکھو ہوشار بے چی لش چی بے والا سکھو سی ہوشار بے دو چیزیں ونا دے حاملہ بستری پا کھوری بلویس پو لہ ہوشار بے آنا چو مؤمن پو وہ سکھو کھوری ایمان پو لہ ہوشار بے ورہ چام سے گشت تشبیح چی میں جدے معصومی کسل ورہ کھو ہمیشہ کھوری ایمان پو کھوسی لق تجاق پا اتنی کھوسی کوشش بے والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ پروردگارہ ائمہ طاہرین علیہم السلام دی کسل کنک عمل بیت پی توفیق شزد بسی آمین الى ارواحنا و الى ارواح المؤمنین والمؤمنات ثواب الفاتح